शर्त मुसाफिर नवाज तो तेरे हजार हा शजर सायादार राह में है। अल्लाह के फजलो करम से मरियम नवाज साहबा ने ये वादा पूरा कर दिखाया जो उन्होंने वजारत आला का हलफ उठाने के बाद ऑपोजिशन के बेंचों पर खुद जाकर कहा था कि वो किसी सियासी तासुब और तफरीक के बगैर पूरे सूबे की खिदमत करेंगी। अल्लाह के फजल से पूरा पंजाब गवाही दे रहा है। हर खित्ते, हर तबके हामी या मुखालिफ की तकसीम से बालातर होकर पंजाब के हर कोने, हर शहरी की खिदमत हुई है। और सबसे बढ़कर जनाब स्पीकर, अल्लाह ताला की रहमत से अरबों रुपए के मंसूबों में 1 रुपए की गड़बड़ नहीं हुई, कोई एक स्कैंडल नहीं आया, बल्कि सूबा पंजाब खिदमत के साथ साथ शफाफियत और गुड गवर्नेंस की मिसाल बनकर सामने आया है। कायदे मोहतरम मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की ये रोशन ताबिंदा और काबिले फख्र रिवायात आने वाले 4 साल में मजीद आगे बढ़ाएंगे इंशाअल्लाह। जनाब स्पीकर, ये बजट सिर्फ एक मालियाती दस्तावेज नहीं बल्कि अवामी खिदमत का हमारा वो इक्तिसाद माशरती विजन है जिसके तहत माली साल 2024-25 में वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की क़यादत में हमारी हुकूमत ने सूबा पंजाब में इक्वालिटी, ट्रांसपेरेंसी और वसाइल की मुनसिफाना तकसीम के जरिए सूबे को तरक्की की सही सिमत गामजन किया है। ये बजट और माली साल 2024-25 का बजट बिलाशुबा पंजाब की मालियाती तारीख में एक स्ट्रेटेजिक शिफ्ट का दर्जा रखते हैं, जिनके तहत माजी की हुकूमतों के बरक्स पहली दफा महज ब्रिक एंड मॉर्टर की बजाय ह्यूमन कैपिटल में इन्वेस्टमेंट को यकीनी बनाया गया है। इस सिलसिले में बिलखसूस तालीम, सेहत, ज़राअत, लाइफ स्टॉक, आबाशी, खवातीन और नौजवानों के अमूर, IT और स्किल्स डेवलपमेंट, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़, एक्वा कल्चर, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, तवानाई, स्पोर्ट्स, टूरिज्म जैसे सेक्टर्स में खसूसी तवज्जो मरकूज की गई है। हम तभी एक मजबूत कौम बन सकते हैं जब हर फर्द, खास तौर पर नौजवानों को आगे बढ़ने के यकसा मौके फराहम किए जाएंगे। जनाब स्पीकर, हमने हुकूमत संभाली तो पूरा निजाम मफलूज था। माली बदनज़मी, करप्शन, महंगाई, बेरोजगारी और बुनियादी सहूलियात के फुकदान की वजह से अवाम का कोई पुरसाने हाल ना था। मगर वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की पुरअज़म क़यादत में हमने जामे मुआशी पॉलिसियों और माली जज्ब व ज़ब्त से इन तमाम तर मुश्किलात पर काबू पाकर पंजाब की तामीर और तरक्की के ज़िमन में एक नया बाब रकम किया। माली साल 2024-25 का बजट वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की क़यादत में तारीख साज मंसूबों और फलाही इक़दामात का एक लाया अमल था। अपनी 1 साल की कारकर्दगी से हमने ये साबित किया कि वो बजट महज वादों का मजमूआ ना था बल्कि वो ख्वाब थे जिन्हें हमारी हुकूमत ने दिन रात की जहद मुसलसल से मुकर्ररा अहदाफ की तकमील से ताबीर दी है। रिवायती तरीकाकार से हटकर हमारी हुकूमत ने पहली मर्तबा एक ऐसी जामे पॉलिसी दस्तावेज तैयार की है जिसमें हमारे दौरे हुकूमत के पहले साल में शुरू किए गए तमाम फ्लैगशिप इनिशिएटिव की तफसीलात शाया की गई है, जिनमें से
چیدہ منصوبوں کی کچھ تفصیل عرض کرنا چاہوں گا۔ جناب اسپیکر، 10 ارب روپے کی لاگت سے وزیر اعلیٰ پنجاب لیپ ٹاپ اسکیم کا آغاز کیا گیا، جس کے تحت اب تک 50,000 طلبہ کو لیپ ٹاپ فراہم کیے گئے ہیں۔ 3.6 ارب روپے کی لاگت سے وزیر اعلیٰ اسکول نیوٹریشن پروگرام کے تحت 3500 سے زائد سرکاری اسکولوں میں 4 لاکھ سے زائد بچوں اور بچیوں کی غذائی نشو و نما کے لیے دودھ کی فراہمی کو یقینی بنایا۔ تقریباً 4.5 ارب روپے کی لاگت سے ہونہار اسکالرشپ پروگرام کے ذریعے 55,000 مستحق و باصلاحیت طلبہ کو میرٹ پر انڈر گریجویٹ وظائف دیے گئے۔ 67 کروڑ روپے صرف کر کے لاہور میں آٹزم اسکول کی تعمیر کا آغاز کیا گیا، جہاں 400 سے زائد خصوصی بچوں کو انفرادی تعلیم، تھراپی اور لائف اسکلز کی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ 72 ارب روپے کی لاگت سے لاہور میں نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے، جو کہ اپنی نوعیت کا پہلا سرکاری کینسر اسپتال ہوگا۔ 8.6 ارب روپے کی لاگت سے سرگودا میں نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اور 8.8 ارب روپے کی لاگت سے لاہور میں جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا قیام بھی عمل میں لایا جا رہا ہے۔ 25.2 ارب روپے کی لاگت سے پنجاب کے 29 ٹرشری کیئر ہاسپٹلز کی ری ویمپنگ کا کام مکمل کیا گیا ہے۔ راولپنڈی، میاں والی اور ملتان، بہاول نگر میں 11 کروڑ روپے کی لاگت سے 2 ایئر ایمبولنسز چلائی گئیں۔ ان کے ذریعے تاحال 167 شدید زخمی مریضوں کی جانیں بچائی جا چکی ہیں۔ تاریخ میں پہلی بار 7 موٹر ویز پر ایمرجنسی ایمبولنس سروسز متعارف کروائی جا رہی ہیں، جن کے لیے اب تک 44 کروڑ روپے کے فنڈ استعمال کیے جا چکے ہیں۔ 2 ارب روپے کی لاگت سے چیف منسٹر ڈائلسس پروگرام کے تحت پنجاب میں 20,000 مریضوں کو مفت ڈائلسس کی سہولتیں فراہم کی گئی۔ سی ایم چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کے توسط سے 4,300 سے زائد بچوں کی مفت ہارٹ سرجری کی جا چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ٹرانسپلانٹ پروگرام کے تحت گردے، بون میرو، کارنیا ٹرانسپلانٹ کے مفت آپریشن جاری ہیں، جن سے اب تک سینکڑوں مریض مستفید ہو چکے ہیں۔ 11.1 ارب روپے کی لاگت سے دائمی امراض کی ادویات کی گھر گھر مفت فراہمی کے لیے سی ایم فری میڈیسن پروگرام، جس کے لیے 56 ارب روپے مختص کیے گئے، کے تحت اب تک 2 کروڑ سے زائد مریض مستفید ہو چکے ہیں۔ 39 ارب روپے کی لاگت سے 1026 پی ایچ یوز اور 191 آر ایچ سیز کی ری ویمپنگ کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ 9 ارب روپے کی لاگت سے 2503 پی ایچ یوز کو مریم ہیلتھ کلینک میں تبدیل کیا جا رہا ہے، جس کے لیے فیز 1 میں مریضوں کو دور دراز کے علاقوں میں معیاری طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ 2 ارب روپے صرف کر کے ضلعی ہسپتالوں میں کیتھ لیبز کی تنصیب اور دل کے امراض کی تشخیص اور علاج کے لیے جدید مشینری فراہم کی گئی ہے۔ اسی طرح ہر طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹس، بریکنگ نیوز، پولیٹیکل نیوز کے لیے ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ رہیں ہر خبر سے باخبر۔